आदाब नमस्कार तो सत श्री अकाल मे नाव समीर भट्ट वलियो करो शुरू प्रोग्राम यथ नाव छु पिंज पेट नाजरीन कश्मीर फाइल्स ये फिल्म 2 घंटन हज फिल्म मगर ये बने वन सिर्फ फिल्म योतन क्या मगर अम फिल्म सत आय रेवल्यूशन हर तरफ फिल्म हज चर्चा ये कत करो 10 मार्च 2024 मज गई ये फिल्म रिलीज सिनेमा हॉलन में 50 करोड़न हज लो बजट फिल्म यस विवेक अग्निहोत्री बनाव अम फिल्म कोर इंडियन बॉक्स ऑफिस पे 252.29 करोड़न हूं बिजनेस को अमुक टैग छु सुपर डुपर हिट अगर इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे वो बाकी फॉरेन कंट्रीज में तत कोर जबरदस्त बिजनेस हर कह यसान यह फिल्म वुचन ती अत फिल्म मज आव पोस्ट 90 अमतस मज मिलिटेंसी कशीर मज आय टेररिज्म कशीर मज आव तम पत्त क्या हालात गई तो खास कर तबको कश्मीरी पंडित तबको तमिस कम हालातन हुंद फेस पे कर कूता सफर पे कर यम सात माइग्रेशन गई माइग्रेशन पत कूचा सफर कोर तमो जमिस मज बाकियन जायन पे अमि सारी अक्सी कर कश्मीर फाइल कश्मीर फाइल यम सात ये फिल्म आय अत मज आय सपोर्टस मज ते अपोजिशनस मज ते लोग अपोजिशन पार्टी या अत फिल्म अपोज कर तम दपान यह गलत फिल्म अम हसा कोर हेट डिवीजन कोर क्रिएट 30 नवंबर 2022 मज कोर गोवा इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल मज तमिक चेयरमैन तथ चेयर कर इसराइल डायरेक्टर नादव लपेट यमो तोर फिल्म जबरदस्त क्रिटिसाइज यमो वो यह फिल्म वल्गर प्रोपेगेंडा विद फुल ऑफ प्रोपेगेंडा तो यमो कर जबरदस्त अमिच नुक्त चीनी अत पे पे विवाद अत पे गई जबरदस्त हर तरफ कंट्रोवर्सी क्रिएट मगर अजुक दो वनकन कर कत 10 जनवरी 2023 मज अजुक दो म्यूल अत फिल्म अजक दो म्यूल कश्मीर फाइल जबरदस्त प्रोत्साहन विवेक अग्निहोत्री अमिक डायरेक्टर तमो कोर ट्वीट तो ट्वीटस मज दिसो तमो जानकारी तमो दोप ये कश्मीर फाइल हसा गई शॉर्ट लिस्ट गई ये ऑस्करस मज गोडनुक लिस्ट द्रामुत द अकेडमी तरफ तथ मज हसा गई ऑस्कर खतर बे 4 फिल्म हसा गई इंडिया तरफ तो ये फिल्म हसा गई तथ मज नॉमिनेट वन अमिच लड़ाई कि ऑस्करस मज क्या जेन ये क्या कर ये फिल्म ब्रोट कुन अमिस कुछ अवार्ड मिल अत सह ब्रोठम कत मगर शॉर्ट लिस्ट गई यह बड़ खबर अथ पे कर आज डिबेट पिंच पे कि ये आखिर ये कंट्रोवर्सी क्या गई अत पे यम जन अत अपोज कर तिमन खतर कूत बोड़ तमाच मे से 3 गेस्ट राहुल कोल लीडर यूथ फॉर पन तुहद स्वागत योगेश पंडिता PM पैकेज एम्प्लॉय ये कैचो रेतो पे प्रोटेस्ट कर कश्मीरी पंडित तो यम तरान अत पे कत बे डॉक्टर जहांजेब सिरवाल यम स्पोक्स पर्सन कांग्रेस फोन लाइन पे मे जुड़ित बह कर सारे गोडनिक कत राहुल कोल राहुल तुम क्या बसान यह आज ये जानकारी मीज विवेक अग्निहोत्री तरफ कि यह हसा गई शॉर्ट लिस्ट ऑस्कर खतर यह कूता बोड़ बोड़ कदम मतलब हम वो कि यह कूता बोड़ डिसीजन अकेडमी तरफ तो बे अम सत क्या बासो तो यम अत फिल्म अपोज कर तिमन खतर बोड़ तमाच नमस्कार सारी खुद बोर्ड का समीर जी वेरी इंपॉर्टेंट टैग लाइन सत्यमेव जयते पजर आसे सो अगर कूता तुम वरनस मज थो सह चूर रोजान कह नमतस मज ये कश्मीरी बटन कश्मीरी पंडित समाज सत मज गाव यम सत जिहाद प्रतिक्रिया तौर गई यम सम डिस्प्लेस आए इंटरनली मज नबर गई छकरावना आए सानी जायन मज यथ आव वन ये पे फिल्म आय बना कश्मीर फाइल्स अथ आव वन कि है यह प्रोपेगेंडा गलत इंफॉर्मेशन यह गलत चीज हाव तुम समीर जी तिमन सारे नफरन सर्टिफिकेट दिन हिपोक्रेसी तो डिप्लोमेसी क्या अक साइड नफर वन सारे बजे बजे वच वल वन कि हे कशीर गाव तथ मज आव न बटा योत वल कह तथ मज बाकी नफर तो यह गाव तमिक सफर तम बाकी नफर बहुत वन अगर तम नफर सफर इफ दे आर द सफरर्स
تیلہِ تتھ منٛز تِمن کۄس دگ چھِ آز وٕنکیٚنس کتھ کرنہٕ خٲطرٕ کہِ کٔشیٖرِ منٛز اگر یہِ گوٚو نا اتہِ یُس زن بیوٚن روٗد سُہ روٗد یہِ جہٲدۍ سُہ روٗد یہِ سیپریٹسٹ یہِ ٹیررسٹ ییٚمۍ یہِ کٲم کٔر ییٚمہِ سۭتۍ بٹہٕ آو نٮ۪بر کڑنہٕ تہٕ یِم ییٚلہِ یہِ ونان چھِ ایز پر دِیر نیریٹو کہِ تتہِ ہسا آو عام مُسلمانس تہِ آو زکھ واتناونہٕ گوٚو یِم نفر وۄنۍ یہِ کتھ چھِ ونان کہِ یہِ چھُ پروپیگنڈا امہِ سۭتۍ ہسا گٔے دگ امہِ سۭتۍ ہسا گٔے غلط انفارمیشن سارنٕے منٛز دے ہیو نو رول ٹو پلے کیازِ کہِ اگر یہ ملٹنٹ یہ سیپریٹسٹ اکھ بیوٚن اینٹٹی چھِ تہٕ سارنٕے پزِ نا یِمن اِکوٹے روٗزِتھ یِمن پٮ۪ٹھ اٹیک کرُن کینٛہہ یُس زن پزر اوس نمتس منٛز گوٚو ییٚمہِ سۭتۍ اکھ 6 لچھ سماج اکھ جینوسایڈ وکٹم سماج یُس زن کٔشیٖرِ آو نٮ۪بر کڑنہٕ سُہ آو چھٔکراونہٕ پوٗرٕ ورلڈس منٛز اگر سچٲیی چھِ ہاونہٕ یِوان تمہِ سۭتۍ تمیُک سپورٹ کرُن تتھ ونُن کہِ یہِ چھُ پروپیگنڈا دے آر شویِنگ دیئر ٹروٗ کلرس دے آر شویِنگ دیئر اون فیس یِم چھِ ہاوان پنُن اصلی رنگ کہِ ہے یُس زن یہِ کٔشیٖرِ منٛز چھُ گوٚمُت سُہ مہ ہٲیِو تُہۍ یِتھ پٲٹھۍ مطلب یتھ منٛز کانٛہہ میجارٹی کمنٹی یی ولنہٕ یا ہاونہٕ بٹ یہِ چھُنہ جہٲدِس تہٕ سیپریٹس چھُ اف اٹ از اے سیپریٹ اینٹٹی واے آر یوٗ بادرڈ تۄہہِ کیٛاہ فرق چھِ پیوان کہِ اگر تٔمِس کیٛاہ تہِ ونان چھِ اور وی آر شویِنگ دم ان دا رانگ سینس اور ان دا سینس کہِ یِم ہسا چھِ ذمہٕ کٲشُر بٹہٕ کٔشیٖرِ منٛز نٮ۪بر کڑنہٕ خٲطرٕ تہٕ سۭتۍ سۭتۍ آو تتہِ مُسلمان تہِ ورگلاونہٕ اتھ سۭتۍ Now, if you are allowing this to happen, and why agar ye Oscars was aayi, sorry world, sorry Vishwa, temis nani sachi Vishwas was ki butter seed. A small ethnic community of 6 lakh 7 lakh Kashmir butter, us Kashmir pet for the basis of religion aw byabar kadni. Kaise ki us butter. Agar Kashmir mein crackers diwan, यहाँ क्या चलेगा निज़ाम मुस्तफा आजादी बराए Islam. These are not political slogans. Now people will know that whatever, why the reason these Kashmiri Pandits got displaced, kim kya is displaced, kim kya is Kashmir par nebar. Ye agar soch Rahul برونٛٹھ کُن ڈاکٹر جہان زیب سروال چھِ یِم چھِ مےٚ فون لاینہِ پٮ۪ٹھ سپوکس پٔرسن کانگریس جہان صٲب تۄہہِ چھو میٲنۍ آواز یِوان اگر تۄہہِ یِوان چھو تُہۍ ؤنۍتو مےٚ یُس زن راہُل کول ٲسۍ وٕنکیٚن ونان تِم ٲسۍ ونان کہِ یہِ ہسا پروپگنڈا اتھ خلاف یُس زن فلمہِ گوٚو تِمن خٲطرٕ ہسا چھُ اکھ تماچہِ تہٕ یِہٕنٛز کتھ بوٗزوٕ تُہۍ کیاہ چھِو ونان کانگریس تِکیازِ تُہۍ تہِ ٲسوٕ اتھ اپوز کران تُہۍ تہِ ٲسوٕ ونان کہِ یہِ چھِ ہیٹ پھٔہلٲیِم امہِ فلمہِ ہسا کوٚر نفرت پٲدٕ أمۍ ہسا کوٚر باقٕے چیٖز سمیٖر صٲب اَسہِ ووٚن ڈے ون پٮ۪ٹھ کہِ کانگریسس چھِ فُل سمپیتھی تمام تِمن کٲشِر بٹہٕ باین سۭتۍ بیٚنٮ۪ن سۭتۍ یِم تمہِ ساتہٕ گرو پٮ۪ٹھ کڑنہٕ آیہِ مگر یُس یِہُنٛد یہِ دُکھ درد کٕننٕچ کوٗشش آیہِ کرنہٕ کانگریس چھنہٕ فلمہِ سۭتۍ پرابلم کینٛہہ کانگریسس چھِ کٲشِر بٹن ہُنٛد دُکھ درد مونیٹایز کرنس سۭتۍ پرابلم اگر تُہۍ کٲشِر بٹن ہٕنٛدۍ ہمدرد چھِو اگر تُہۍ کٲشِر بٹن ہُنٛد دُکھ درد سمجھان چھِو ونکیٚنس پٔتِم 100 پٮ۪ٹھ دۄہ ہٮ۪تھ کٲشِر پنڈت پروٹیسٹ لٔگِتھ کران تِہنٛز آواز بوزنس تہِ چھُنہٕ کانٛہہ فورم تِہنٛز آواز بوزنس تہِ چھا پرایم منسٹر مودی جی ین کان بنٛد تھٲمٕتۍ تِہنٛز آواز بوزنس تہِ چھا فلم انڈسٹری کان بنٛد تھٲمٕتۍ تِہنٛز آواز بوزنس تہِ چھا وویک اگنِہوتری جی ین کان بنٛد تھٲمٕتۍ پٔتمِس دُکھس پٮ۪ٹھ اگر تُہۍ کشمیٖر فایلز بنٲیو یُس آز کشمیٖر فایلز لٔگِتھ چھِ بنان اتھ پٮ۪ٹھ کیازِ کرِ نہٕ کانٛہہ کتھ میٲنۍ کتھ چھنہٕ سُہ چھُ ٹھیٖک یِمن ہُنٛد چھِ پرابلم مگر ییٚمہِ ساتہٕ یہِ فلم رِلیٖز گٔے اتھ منٛز ییٚمہِ ساتہٕ یہِ ایگونی آیہِ پین آیہِ ہاونہٕ پٔرٹِکیوٗلر کوٚمنِٹی ہٕنٛز تۄہہِ کٔروٕ تمہِ ساتہٕ تۄہہِ ووٚنوٕ یہِ ہسا چھُ واریاہو اپوزِشن پارٹیو ووٚن دوٚپُکھ یہِ ہسا چھُ نریندر مودی یِم زن چھِ یا پرایم منسٹر یِم زن چھِ تِم ہسا چھِ اکھ پروپگنڈا کران تِمو ہسا کوٚر اتھ اپروٗ فلمہِ یہِ ہسا چھِ تِموٕے تِہنٛدِ طرفہٕ یہِ فلم پرچار یِوان امیُک کرنہٕ فار بینِفٹ آف پٔرٹِکیوٗلر پارٹی تۄہہِ چھُنہ باسان امہِ ساتہٕ وٕنکیٚن آسکرس منٛز یہِ نامنیٹ گٔے یہِ گٔے اکھ اپروول اتھ فلمہِ یُس زن تُہنٛز ایلیگیشن ٲس تمہِ ساتہٕ اتھ آو نہٕ تِکیازِ وٕنکیٚن آیہِ جوٗری یُس زن ہایسٹ جوٗری چھِ تِمو وٕچھ یہِ فلم تِمن باسیٚو کہِ نہ اتھ منٛز چھُ ٹروٗتھ یہِ چھنہٕ پروپگنڈا یہِ چھنہٕ غلط تیٚلی آیہِ اتھ منٛز کرنہٕ تۄہہِ چھُنہ باسان کہِ یہِ چھُ تمہِ ساتہٕ گٔیوٕ تۄہہِ زیادٕ اتھ اپوزِشن کرنس منٛز زیادے ایکسٹریٖم لیولہِ پٮ۪ٹھ سمیٖر صٲب بہٕ کرٕ ونکیٚنس بیٚیہِ یہِ کتھ کلیر کہِ سون تمہِ ساتہٕ تہِ اپوزِشن یُس اوس سُہ چھُ کٲشِر پنڈتن ہُنٛد دود مونیٹایز کرنس سۭتۍ کٲشِر پنڈتن ہُنٛد دُکھ درد ہاوُن چھُنہٕ غلط کینٛہہ اگر کمنٹی سۭتۍ غلط گوٚو تتھ کُس وَنہِ یہِ گوٚو نہٕ غلط سُہ دُکھ چھُ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ سمجھان سُہ دُکھ چھِ أسۍ تہِ سمجھان
राहुल तिंदे वो दोद के प्रत का मुसलमान वो ती चीज समझन कि यम साथ आर्टिकल 73 राहुल तो आर्टिकल 73 निरस्ताव करने वनान इट वाज अ क्लियर मैसेज यह जन बट वनान खास तौर पर कश्मीरी पंडित वनान खास तौर पर कि आर्टिकल 73 हसा डेमोक्रेटिक इंडिया मज कवर दिवान यह जन यह सेपरेटिज्म तो यह जन यह माइंड सेट अत कवर दिवान यह तुलियो सो यह तम सात कांग्रेस बुत दिवान कह वन दिवान कह ये 307 अनोस वापस शुड नॉट बी रिपीट युंद नफर पे 8 दो ब्रोट वन की जितने भी जिहादी जितने भी गलत वजह से जेलों के अंदर बंद है उनको हम छुड़ाएंगे और 1-1 करोड़ का मुआवजा देंगे. दिस इज द लेवल ऑफ पॉलिटिकल अप्रोच इन टर्म्स ऑफ इंक्रीजिंग वोट. विंकेनस अगर they are trying to create a digress. मैं सोचू योगेश पंडिता PM पैकेज एम्प्लॉय यम पत्मो 2-5 पे प्रोटेस्ट करान. बह पृछ योगेश यह फिल्म यम सात टारगेट किलिंग्स मज गई तुम आयव योर तुम रूजव वारियान वरियन तुम वुचु तक हालात क्या तुम बसान कि यह इनसिक्योरिटी माहौल यह वजह कि तुम पेव योर युन तो बेन टारगेट किलिंग तिया लुक वन कि हे नमतस मज क्या चल बट या नमतस मज क्या चल तम माइनॉरिटी मगर तुम पेव चलन तुम बसान कि कहीं ना कहीं यह गवर्नमेंट फेलियर. नमस्कार तो बोजान सोई कत मे आवाज ऑडिबल जी तो ऑडियो बिल्कुल तुम बुझो मारा यम हमेश वन कि तुम चलनो जगमोहन मे वन तो आज कम चलन अगर लगातार टारगेट किलिंग गसान इन एक लट फर्ज बना कि नेरो नेबर है इम रुकयु कि टारगेट किलिंग करू. 1989 कंटिन्यूसली मोन फादर वन कि हे यह सा गो अत कड़ी केस अत गो ऐलान हर कुन जाए इम कड़ियो कत रीजन वाज ओनली वन इम हिंद इम कड़ियो अस क्या खता अगर कशीर अतन सह बराबर सै तो यह मे कलस खोतमुत कि मे सोरे त्रावन सोरे जमीन कन पे मुश्किलात मज रोजन मोहन शुर रोजान तड़पान 5 दो लगातार मे पे नौकरी तो तड़पान मे पे तनख्वाह तो तड़पान मोहन शुर रोजान सड़कन पे मोन मोल मोल रोज बेमार इन कहें फर्ज अत खतर नेरनस बहुत एडमिट कर आज दोज पर्सन हु आर नेशनलिस्ट विल डाई फॉर अवर कॉज बट दोज हु आर अपोजिट टू अस विल आज कश्मीर फाइल्स पे सारे नार गुनमुत क्या इंटरनेशनल दिमाग पागल इंटरनेशनली गोमुत रिकॉग्नाइज एंड अ कम्युनिटी यह गोमुत 30 वरी पथ कुन जाए 30 वरी पथ गई कुन जाए अगर 30 वरी पथ गई यह इंटरनेशनल कम्युनिटी तम पागल तम दिमाग बराबर कि व्हाट दे आर रिकॉग्नाइजिंग व्हाट दे आर अंडरस्टैंडिंग तम सैनिस वनस पे पकान बट इंटरनेशनल कम्युनिटी इफ दे आर एक्सेप्टिंग कि इन सत गई त्रासदी इन पे डिग्निटी एंड ऑनर्स वापस तारन तौर कशीर दे आर द एब्रोजिनीज ऑफ कश्मीर पत वन मे TRF बहुत डेमोग्राफिक चेंज करा बस तुक ऑरिजिन मैन सत डेमोग्राफिक चेंज गई तत सो कर सान सत गई ना डेमोग्राफिक चेंज तत मे रोजनस परमिशन तुम बसान कि वन कि प्रोपेगेंडा तुम पान विक्टिम टारगेट किलिंग गई राहुल भट्ट क्या प्रोपेगेंडा फारूक अब्दुल्ला चोल लंदन तम सात यह वन मे प्रोपेगेंडा मे पूर कम्युनिटी वो सड़कन पे मे कम्युनिटी वाज कैंटनमेंट मज तिम सर्फ टफ लगान बिच टफ लगान यह वन यह प्रोपेगेंडा तमिश बराबर लगातार इन एग्जाइल आई हैव टू सफर यह वन मे क्या सफर कर अमिश बराबर अना सेर पानस अमिश पन दिमाग बराबर मे कम्युनिटी गई खत्म आई डाई फॉर माई कम्युनिटी कुछ ज्यादा चीज सफर वही तो कत कर पागल आई एम द ओरिजिनल एब्रोजिनी ऑफ कश्मीर
یم کرنا ون تہ کتھ یار اش غلط ونان جان صاحب دپان چھ تو ہسا چھ غلط یہ پروپیگنڈا ونان if they support humanity اگر انسانیت سپورٹ کران یمن پزِ کتھے کریں اور بیٚیہِ یُس یہِ کانٛہہ کتھ کران تمن پزِ باضٲبط یمن سمن جاری کرُن کہ یُس یہِ ونہِ یہ چھ پروپیگنڈا یمن چھنا پاے ریلٹی کیا گئی یم یم ژلنے جگموہنن آز کم ژلنے آز کم ژلنے جی سمبیر صاحب میں پور احساس یم چیز تھی کیا دپان یہ نسا چھ پروپیگنڈا بلکہ اس ہسا گو یہ نمتس من تہ گو 2009 من 2013 من تہ 2014 من تہ گو ٹارگیٹ یم چھ دپان 2014 من تہ گو نمتس من تہ گو سمبیر صاحب مے کر یہ چیز گۄڈنیتھٕے کلیئر کہ I was killed because I'm a Kashmiri Hindu, nothing else. میں نہ سا آز تک کٲنٛسہِ پٮ۪ٹھ کانٛہہ فول یوگیش جی بوزنہٕ دِیو بوٗزِو مےٚ کٔر یہِ چیٖز گۄڈنیتھٕے کلیئر کہ یُس یہِ دُکھ یہِ احساس یُس یہِ امیُک گرٕ تراونُک چھُ یہِ سمجھنہٕ کٲشِر بٹ سٕنٛدِ کھۄتہٕ بہتر اور أسۍ چھِ کٲشِر بٹس یتھ دُکھس منٛز بالکل شانہ بشانہ کھڑا سۭتۍ یہ ٲس سٲنۍ گورمنٹ اگر بہٕ ایز پارٹی پروکتا کتھ کرٕ تِکیازِ مےٚ چھُ یہِ چیٖز پاے کہ یُس دُکھ یِمن وٕنکیٚنس چھُ کہ پٔتِم 245 دۄہ ہٮ۪تھ چھِ یِم سڑکن پٮ۪ٹھ بِہِتھ پروٹیسٹ کران پنُن حق منگان مےٚ ووٚن یہِ چیٖز گۄڈنیتھٕے کہ یُس چیٖز پتھ کُن گٔے تتھ دُکھ ہاونس چھُنہٕ غلط کینٛہہ مگر سُہ دُکھ کٕنُن چھُ غلط سُہ یُس مصیبتُک وقت یمن پٮ۪ٹھ آو سُہ کٕنُن چھُ غلط آز کِس وقتس منٛز یُس دُکھ یمن پٮ۪ٹھ چھُ بہٕ چھُس یہِ چیٖز مانان اگر نمتس پٮ۪ٹھ فِلم ہاونہٕ اگر نمتُک دُکھ آو ہاونہٕ آزُک دُکھ تہِ گژھِ ہاونہٕ یُن آز تہِ چھُ کٲشُر بٹ لٔگِتھ سفر کران پویِنٹ کرو برونٛٹھ کُن ڈسکس اکھ لۄکُٹ وقت چھُ نیُن بریک چھُ نِنۍ بریک پٮ۪ٹھ دِمو بیٚیہِ اتھ پٮ۪ٹھ کرو کتھ بریک نِمو بریک پتہ تہد بیٚیہِ اکہِ لٹہِ سواگت تو خیر مقدم أسۍ چھِ کتھ کران کشمیر فایلز یس فلم یتھ نامنیشن میج آز مےٚ سۭتۍ چھِ یِم گیسٹ یِم زن راہُل کول چھِ لیڈر یوٗتھ فار پنُن کشمیر چھِ یوگیش پنڈتا چھِ بیٚیہِ جہازیب چھِ أسۍ ٲسۍ کتھ کران جہازیب چھِ ونان کہ أسۍ ہسا چھنہٕ فلمہِ سۭتۍ دِقت کینٛہہ مگر یُس زن فلمہِ سۭتۍ امہِ فلمہِ سۭتۍ کوٗشش کٔرٕکھ کہ یُس زن بٹ سُنٛد درد چھُ کشمیری پنڈت سُنٛد درد چھُ سُہ ہسا آو مانیٹایز کرنہٕ راہُل یہِ چھُ کانگریس ونان تہٕ بہٕ چھُس نہٕ ونکیٚن تۄہہِ ایز اے یِم چھِ کانگریس سپوز پٔرسن مگر اَسہِ چھُنہٕ پالٹکس کرُن کینٛہہ تُہۍ دِتو أمِس سیوٚد جواب کیاہ چھُو تُہۍ ونان اتھ چھُنہٕ سیٲسی پہلوس پٮ۪ٹھ گژھِ نہ گٔژھِتھ یہِ چھُ ہیوٗمن اِشوٗ أسۍ چھِ کران ہیوٗمن اِشوٗوس پٮ۪ٹھ کتھ ونکیٚن سیٲسی بناوُن کینٛہہ تُہۍ ؤنتو مےٚ we were very clear فلمہِ ہٕنٛز کشمیر فایل ہٕنٛز سینکٹی چھِ یُس تمیُک پزر چھُ أسۍ ٲسۍ تمِچ کتھ کران یہ ووٚن کانگریسٕکۍ پروکتا نے کہ یہ ہسا آیہِ یُس زن امیُک دگ چھِ یہِ آیہِ مونیٹایز کرنہٕ بہٕ چھُس تُہنٛدِ چینلہِ پٮ۪ٹھ کانگریس پروکتاہس اکھ سوال کران کہ کانگریس پروکتا ونیا آز کہ یُس زن بٹس سۭتۍ پٔتمٮ۪ن 30 ؤرین سۭتۍ گوٚو یہِ ہسا چھُ جینوسایڈ یہِ ہسا چھُنہٕ کانٛہہ اتھ ہسا گوٚو نہٕ اتہِ آو نہٕ روٗدٕ لوٕ کینٛہہ اتہِ پیٚیہِ نہٕ ترٹہٕ کینٛہہ کہ بٹہٕ ژوٚل تمہِ کِنۍ نٮ۪بر یہِ ہسا چھُ اکھ جینوسایڈل ایکٹیوٹی اینڈ اٹ از اے ریلی کانگریس پروکتا اگر یوٗتاہ کنسرنڈ چھُ کہ تٔمِس چھُ باسان کہ اگر بٹس سۭتۍ یہِ گوٚو یِم چھِ گۄڈٕ اَسہِ سمپیتھی ہاوان وی ڈونٹ نیڈ اینی بڈی سمپیتھی وی نو وٹ وی آر سپوز ٹو ڈو اینڈ وی ول فایٹ اوور اون بیٹل أسۍ کرو پانے پنٕنۍ لڑٲے تھاوو أسۍ چالو مگر اگر اَسہِ وننہٕ یی یا اگر اَسہِ کانٛہہ غلط سانتونا یی دِنہٕ کہِ أسۍ حظ چھِ تۄہہِ سۭتۍ یہِ تۄہہِ سۭتۍ گوٚو تیٚلہِ اگر سون جینوسایڈ أسۍ چھِ ونان یہِ یِیو رِکگنایز یی کرنہٕ کانگریس پروکتا ونیا آز یتھ چینلہِ پٮ۪ٹھ کہ ہے بٹس سۭتۍ یُس گوٚو پٔتمیو 30 ؤرۍیو سۭتۍ اٹ از اے جینوسایڈل ایکٹیوٹی یہِ ہسا چھِ اِتھنِک کمیونٹی یُس اکہِ ریلِجن خٲطرٕ اکھ دھرمہٕ کِس ناوس پٮ۪ٹھ نٮ۪بر آیہِ کڑنہٕ کیازِ کہِ یہِ چھُ جگ جٲہِر اگر بٹہٕ تتہِ اوس روٗزِتھ سُہ اوس انڈیاہُک رِپریزنٹیٹو تتہِ اگر أسۍ سیوٚد کتھ ونو اگر أسۍ پالٹکس ونو کشمیری پنڈت واز ریپریزنٹنگ انڈیا ان کشمیر یہ أمِس آو وننہٕ 5th کالمنسٹ اتھ چھِ چنارس منٛز چھُ شیخ عبداللہن پانہٕ لیوٗکھمُت کہ أسۍ حظ چھُ 5th کالمی گوٚو أسۍ چھِ مُخبر
गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एजेंट कशीर मन युस कशीर हुन मूल निवासी छु देयर इज अ रेस्ट ऑफ एवरीबॉडी इज अ इन्वेडर और कन्वर्टेड इनटू द फ्रॉम कश्मीरी पटास ओनली बिकॉज ऑफ लॉट ऑफ इन्वेजन्स तिमन त्रेविच छु वनान इसकी है बाया तो हसा छु व्हाट अबाउट योर स्टेटस अगर तो तते काढने आए ऑन व्हाट ग्राउंड्स तो आए काढने वी वर थ्रोन आउट ऑफ the minuscule we are left over Kashmiri Hindus in the valley where ethnic community and I see योगेश तोह वन फिल्म थे अत मिल वन अवार्ड थे या मतलब नॉमिनेशन थे गए ऑस्करस मज वन पज सरकार तुहद दर्द दुख तुहज डिमांड तथ तन पूरा ताकि रियलस मज यह पेन हावन आए अमिक पेन मतलब रिएक्शन ती यी पॉजिटिव नोटस मज तुहद खतर पट सज रिहेबिलिटेशन या तुहद यम डिमांड तम गसन पूर ये कम्युनिटी हज कत कर तेल फुल रिहेबिलिटेशन तुम वनो मे सारी दीतो मे जवाब यूत तो पैनलिस्ट हिंद हालात कर गए खराब 1989 ये बट आव कड़न हिंद हालात कर गसान ठीक ये बट यी वापस बसान यह मजिम कि पत्थर गो पत्थर आव ग पता जल से जलूस नेरान अत पे हेको तुम हालत नॉर्मलाइज कर बट पन घर बार सोरे ये त्रत आव तल सा इन पुछ सारे पैनलिस्टन ये सात घर बार त्रावान तुम क्यों फील गसान 2 वरी तुम पत ग पे जिंदगी मज क्या अम खतर जामुत जानवर कीड़े मकोड़े अम खतर जामुत अम खतर जामुत क्या सोरे घर बार त्रावन तम पे गवर्नमेंट एपैथी बर्दाश्त करें We don't need sympathies of anyone. We need final solution. With you, final solution क्या Which is am खतर जामुत कि म्यून शुर रोज योगेश तुम कत आए तो बासन कि यम जन पोलिटिकल पार्टी जान से बूझ यहज कत तो बासन कि सारी पोलिटिकल पार्टी तिमन पज इकवटे गच्छित यमन कश्मीरी पंडितन हुन दर्द पॉलिटिकल पार्टी न तसली everybody has everybody जहां से बस प्रसंग जहां से बस प्रसंग तो बासन के सारे पोलिटिकल पार्टी यज्ञा गसन अगर मेरी आवाज क्लियर योगेश बिल्कुल योगेश जी तो तुस कत आए मैं दी तो आपको जवाब बुछुस तत मार जहां से तो फाइनल कमेंट योगेश तो तेरे किस्म छप बुछुस योगेश जी कथित समझ यस आज करंट गवर्नमेंट छे यमन पज ये दुख दर्द समझुन और यमन पज एज अर्ली एज पॉसिबल प्रॉपर रिहेबिलिटेशन ऑफ एवरी सिंगल कश्मीरी पंडित पज यमन एज अर्ली एज करें यमन पज न वनकनस ये सोचुन कि यह करुन या छुन करुन वनकनस 245 दो सेंट्रल गवर्नमेंट खुल करनस किस कथी के क्या 245 दो अमित शाह जी मोदी जी निंदर with dignity and honor आज कांग्रेस प्रेसिडेंट मल्लिकार्जुन खड़गे जी स्टेटमेंट दितुत कि we request honorable prime minister and with dignity and honor तिकाज घर पे दूर कम्युनिटी आज यथ वंदस मज गवर्नमेंट ऑफ इंडिया dignity and honor जहां से अत करो ब्रोट कुन कत अत करो ब्रोट कुन कत डॉक्टर राहुल कोल योगेश पंडित डॉक्टर जयजब सरवाल तुम आयु ये प्रोग्रामस मज शॉर्ट नोट्स पे मगर तुम करो अत मज पन कत करो कश्मीर फाइलस म्यूल ऑस्कर नॉमिनेशन होप कि अत मिल अवार्ड तिक फिल्म कोर न सिर्फ सरकार बल्कि आम लोग नबर रोजान तम कर जागरूक तो अम फिल्म रोल लुकन मज बेदारी पैदा करने सही हालात गमित 90s में तो 90 पत तमिच पूरा अक्सी कर फिल्म हज तुहद सठा शुक्रिया पगह किस पेज पे करो कुछ बेस मुद्दस पे कत तो दियो मे इजाजत आदाब नमस्कार।